बिछड़ने की घड़ी होती है, जिंदगी मौत की चौखट पे खड़ी होती है। इश्क में जब भी बिछड़ने की घड़ी होती है, जिंदगी मौत की चौखट पे खड़ी होती है। क्या जरूरी है बड़े ख्वाब ही देखे जाए, क्या जरूरी है बड़े ख्वाब ही देखे जाए, छोटे ख्वाबों की भी ताबीर बड़ी होती है, छोटे ख्वाबों की भी ताबीर बड़ी होती है। आजाद गिरामी, गजल की अपनी जिम्मेदारियां हैं। गजल एक दौर था कि गजल में सिर्फ लबो रुखसार की बातें हुआ करती थी, मगर जब गजल ने अपनी जिम्मेदारियों को जाना तो गजल में लबो रुखसार के साथ साथ माँ बाप बहन बेटी की अजमतों का जिक्र भी होने लगा। गजल में मजदूरों का भी जिक्र हुआ, गजल में गरीबी का भी जिक्र हुआ, गजल में बेवा के माथे की शिकन का भी जिक्र हुआ। एक शेर मुझे याद आता है, मैं थोड़ा सा एक माहौल चाहता हूँ कि मुशायरे का आगाज है, ताखीर से जरूर शुरू हुआ, मगर चाहता ये हूँ कि एक से एक अच्छे शायर से आपकी मुलाकात होती रहे, तसलसल के साथ ही मुशायरा चलता रहे। जो दो चार मकामी नाम है वो मुशायरे के बीच के हिस्से में आपसे मुलाकात कराएंगे, मगर इस वक्त आप मेहमानान को सुनते रहे। एक शेर चार मिसरे मुझे याद आते हैं जिस शायर के दरे दिल पे मैं दस्तक देना चाहता हूँ उनकी तमीद के लिए कि भूख के एहसास को शेरो सुखन तक ले चलो, भूख के एहसास को शेरो सुखन तक ले चलो, या अदब को मुफलिसों की अंजुमन तक ले चलो। भूख के एहसास को शेरो सुखन तक ले चलो, या अदब को मुफलिसों की अंजुमन तक ले चलो। जो गजल महबूब के जलवों से वाकिफ हो गई, उसको अब बेवा के माथे की शिकन तक ले चलो। जो गजल महबूब के जलवों से वाकिफ हो गई, उसको अब बेवा के माथे की शिकन तक ले चलो। तो आइए दोस्तों इस्तकबाल करते हैं देवबंद के करीब की बड़ी कदमी बस्ती है राजोपुर, वहां से तशरीफ लायक मुमताज शायर जिसकी शायरी में सिर्फ लबो रुखसार की गुफ्तगू नहीं है बल्कि बेवा के माथे की शिकन भी है, मजदूरों की मजबूरियों का भी एहसास है, तमाम तरह के मौजूआत, समाज की तमाम जिम्मेदारियों का जिक्र आपको नजर आएगा। मैं एक मतला उनका आप तक पहुंचा देता हूं, आपको अंदाजा हो जाएगा कि आपको किस अंदाज से जनाब वसीम राजोपुरी का इस्तकबाल करना है। उनका ये मतला और बड़ा ही मशहूर पूरे हिंदुस्तान में कि दिल का दामन भीगा भीगा आंख के आंसू सूखे हैं, दिल का दामन भीगा भीगा आंख के आंसू सूखे हैं। आज तो अल्लाह काम दिला दे कल से बच्चे भूखे हैं, आज तो अल्लाह काम दिला दे कल से बच्चे भूखे हैं। आइए दोस्तों यहाँ से खूबसूरत माहौल बनाइए और खूबसूरत इस्तकबाल कीजिए आपके मेहमान शायर जनाब वसीम राजोपुरी माइक। बहुत शुक्रिया। देखिए पहली हाजिरी है, कासगंज में पहली मर्तबा हाजिर हुआ हूँ और अपने मारूफ भाई शोभी भाई का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे याद किया और आप जैसे बाज़ो सामीन से रूबरू होने का मुझे मौका फराहम किया। मैं कुछ शायरी आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। जैसे मैंने कासगंज के बारे में सुना है कि अच्छी शायरी, अच्छे शेर वहाँ सुने जाते हैं और उसके बदले में वहाँ मोहब्बतें और दुआएं मिलती हैं। मैं इसी उम्मीद के साथ आपकी खिदमत में कुछ शायरी पेश करना चाहता हूँ। देखिए लबो रुखसार की बातें होंगी, आप सुनेंगे, कोई हुस्न की बात करेगा, कोई जुल्फों की बात करेगा। मैं वो जिक्र आपसे करना चाहता हूँ हजरात जो आप अपने साथ मेरी शायरी या इस तरह के अशार अपने साथ अपने घर ले जा सकें। जब आप अपने घर जाएं, आपकी बहनें माएँ बच्चे मालूम करेंगे मुशायरे से क्या लाए, तो मैं चाहता हूँ कि मेरा एक आध शेर आप उन्हें सुना दें, मैं खिदमत में पेश करता हूँ। जरा सा माहौल बना दीजिए। देखिए पहली हाजिरी है तो मैं चाहता हूँ कि आपकी खिदमत में कुछ शेर दोस्तों मालूम दीजिए यहाँ से पेश करता हूँ। अर्ज करता हूँ कि सच लिखा तो सच के बदले में ये गम बख्शा गया। वाह। सच लिखा तो सच के बदले में ये गम बख्शा गया, उंगलियां काटी गई और फिर कलम बख्शा गया। सच लिखा तो सच के बदले में ये गम बख्शा गया, उंगलियां काटी गई और फिर कलम बख्शा गया। और इश्क करने का हमें इनाम तो मिलना ही था। क्या कहेंगे? इश्क करने का हमें इनाम तो मिलना ही था। बेरुखी कहते हैं जिसको वो सितम बख्शा गया। बेरुखी कहते हैं जिसको वो सितम बख्शा गया। और ये शेर जिसके लिए मैंने मतलब शेर आपकी खिदमत में पेश किया, अर्ज करता हूँ कि राह पर भटके हुए लोगों को लाने के लिए,
डॉक्टर माजिद देवबंदी साहब तशरीफ रखते हैं। पेश करता हूं कि राह पर भटके हुए लोगों को लाने के लिए इस जहां को आपका नक्शे कदम बख्शा गया। राह पर भटके हुए लोगों को लाने के लिए इस जहां को आपका नक्शे कदम बख्शा गया। और देखिए, मैं एक मतलब एक शेर आपकी खिदमत में ये पेश करना चाहता हूं कि मेरे ख्याल से जीने का हक नहीं उनको, क्या क्या मेरे ख्याल से जीने का हक नहीं उनको जो खानदान की पगड़ी उछाल देते हैं। मेरे ख्याल से जीने का हक नहीं उनको जो खानदान की पगड़ी उछाल देते हैं। और वो अपनी बहनों से कैसे नजर मिलाते हैं, वो लड़कियों पे जो तेजाब डाल देते हैं। अच्छा है वसीम भाई, वाह। अच्छा है, वाह। मैं पेश करता हूं। आज करता हूं, बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बत। यही मैंने सुना था कि यहाँ शायरी की इबादत होती है और वही आप कर रहे हैं। देखिए कि मेरे ख्याल से जीने का हक नहीं उनको जो खानदान की पगड़ी उछाल देते हैं। और वो अपनी बहनों से कैसे नजर मिलाते हैं, वो लड़कियों को जो तेजाब डाल देते हैं। देखिए हमारे चेयरमैन साहब भाई यहाँ तशरीफ रखते हैं, भाई अब्दुल कादिर साहब, मैं शुक्रगुजार हूँ बहुत अब्दुल कादिर साहब का कि इनका भी इसमें हाथ रहा कि मैं आपसे रूबरू हूँ। देखिए एक मतलब एक शेर आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। मेरे बुजुर्ग यहाँ मुझे नजर आ रहे हैं, उनके हवाले से आप नौजवान दोस्तों तक मैं शेर पेश करता हूँ और इस उम्मीद के साथ पेश करता हूँ कि शेर आपके दिल पे लगेगा और दाद आपके दिल से और दुआएं निकलेंगी। ये सुनिए, आज करता हूँ कि पढ़ाई छोड़ दूं अपनी, किताबें बांध दूं अपनी, क्या कहने, परों को काट ही डालूं उड़ाने बांध लूं अपनी। पढ़ाई छोड़ दूं अपनी, किताबें बांध लूं अपनी, परों को काट ही डालूं उड़ाने बांध लूं अपनी। और ख्याल आता है कमजोरी में चलते देखकर अक्सर अब अपने बाप की टांगों से टांगे बांध लूं। देखिए मैं शेर पेश करता हूँ, आप जोरदार तालियां शोभी भाई के लिए, कमेटी के लिए बुलाते हैं। आज कहता हूँ कि पढ़ाई छोड़ दूं अपनी, किताबें बांध लूं अपनी, परों को काट ही डालूं उड़ाने बांध लूं अपनी। बहुत अच्छा। तो ख्याल आता है कमजोरी में चलते देखकर अक्सर अब अपने बाप की टांगों से टांगे बांध लूं। अच्छा है वसीम भाई, वाह। ये चार मिसरे भी आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। आज करता हूँ, देखिए मिल जाएगा सवाब, जरूरत भी होगी पुर। अच्छा मिसरा वसीम भाई, वाह। जो रेट मांगते हैं उन्हें दे दिया करो। क्या कहने, आप शायरी के शौकीन हैं, आपने बहुत शेर सुने होंगे, हो सकता है कि इस मजमून में आपने शायरी न सुनी हो। पेश करता हूँ भाई, आज करता हूँ कि मिल जाएगा सवाब, जरूरत भी होगी पुर। जो रेट मांगते हैं उन्हें दे दिया करो। और सामान बेचते हैं जरूरत का जो बुजुर्ग, उनसे भी जानबूझ के कुछ ले लिया करो। जरूरत जानबूझ के कुछ ले लिया करो। और देखिए पेश करता हूँ, आज करता हूँ आपकी खिदमत में कि ये जमाना बड़ा शातिर है, नजर देख न ले। अच्छा कथा समाप्त कीजिए दोस्तों। मेरी आंखों में मोहब्बत का असर देख न ले। ये जमाना बड़ा शातिर है, नजर देख न ले। मेरी आंखों में मोहब्बत का असर देख न ले। और आजकल जिस्म दिखाने का चलन है हर सू। पहले औरत को एक डर था, कोई सर देख न ले। अच्छा बने वसीम भाई, वाह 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 वाह। दोबारा पढ़ दीजिए। आज करता हूँ, देखिए बहुत शुक्रिया, अच्छा कथा है, वाह। आज करता हूँ कि जमाना बड़ा शातिर है, नजर देख न ले। मेरी आंखों में मोहब्बत का असर देख न ले। और आजकल जिस्म
دکھانے کا چلن ہے ہر سو، واہ پہلے عورت کو ایک ڈر تھا تو سر دیکھ چلے۔ اور دیکھیے بالکل تازہ شعر ہوئے میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، آج کرتا ہوں۔ دیکھیے میرے بہت ہی محترم مکرم ڈاکٹر ماجد دیوبندی صاحب تشریف رکھتے ہیں، میں خدمت میں پیش کرتا ہوں، آج کرتا ہوں۔ دیکھیے مطلب میں نے یہ کورونا کا جو دور چلا وہاں سے مطلب کہا ہے، مطلب کو اگر آپ خاموشی سے سن لیں نہ داد دیں تو بھی کوئی بات نہیں۔ پیش کرتا ہوں کہ اس داستان میں موت کا قصہ بھی آئے گا، اس داستان میں موت کا قصہ بھی آئے گا، سانسوں کے کاروبار میں گھاٹا بھی آئے گا۔ اس داستان میں موت کا قصہ بھی آئے گا، سانسوں کے کاروبار میں گھاٹا بھی آئے گا۔ اب شعر سنیں، آپ کے گھر میں بچے ہیں، آپ باپ ہیں، تو وہ شعر کو میرے محسوس کریں گے۔ اب کہتا ہوں کہ اس داستان میں موت کا قصہ بھی آئے گا، سانسوں کے کاروبار میں گھاٹا بھی آئے گا۔ کیا کہنا، یہ سوچ کر میں کوئی لڑائی نہیں لڑا، یہ سوچ کر میں کوئی لڑائی نہیں لڑا، میں جاؤں گا تو ساتھ میں بیٹا بھی آئے گا۔ میں کوئی لڑائی نہیں لڑا، میں جاؤں گا تو ساتھ میں بیٹا بھی آئے گا۔ اور دیکھو کبھی امید کا دامن نہ چھوڑنا، بیٹی خدا نے دی ہے تو رشتہ بھی آئے گا۔ بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے، یہ حالات حاضرہ پہ شعر ہو رہے ہیں۔ واہ، اس داستان میں سانسوں کے کاروبار میں گھاٹا بھی آئے گا، یہ سوچ کر میں کوئی لڑائی نہیں لڑا، میں چاہوں گا تو ساتھ میں بیٹا بھی آئے گا۔ اور دیکھو کبھی امید کا دامن نہ چھوڑنا، بیٹی خدا نے دی ہے تو رشتہ بھی آئے گا۔ اور خدمت یہ سوچ کر بھی کرو والدین کی، دیکھو کبھی امید کا دامن نہ چھوڑنا، بیٹی خدا نے دی ہے تو رشتہ بھی آئے گا۔ خدمت یہ سوچ کر بھی کرو والدین کی، اچھا، خدمت یہ سوچ کر بھی کرو والدین کی، اس زندگی میں تم کو بڑھاپا بھی آئے گا۔ کیا نصیحت ہے، اس زندگی میں تم پہ بڑھاپا بھی آئے گا۔ دیکھیے اگر آپ اجازت دیں تو میں دو تین شعر کرتا ہوں۔ جی دیکھیے، جی شکریہ، آج کرتا ہوں قادر بھائی، جی، پیش کرتا ہوں کہ نہ سمجھ ہے تو ابھی تجھ کو پتا ہی کیا ہے۔ واہ، نہ سمجھ ہے تو ابھی تجھ کو پتا ہی کیا ہے، عزتیں کھو کے تیرے پاس بچا ہی کیا ہے۔ بہت ہلکے سے آپ نے مطلب سن لیا، اب شعر ملائم فرمائیں۔ آج کرتا ہوں کہ نہ سمجھ ہے تو ابھی تجھ کو پتا ہی کیا ہے، عزتیں کھو کے تیرے پاس بچا ہی کیا ہے۔ اور میں نے بیٹے کا ہر ایک شوق کیا ہے پورا، پھر بھی بیٹے کو یہ لگتا ہے کیا ہی کیا ہے۔ کیا قیمتی تجربات پیش کر رہے ہیں، بیٹے کو یہ لگتا ہے کیا ہی کیا ہے۔ اور دیکھیے بہت شکریہ، پرانی غزل کے دو تین شعر پیش کرتا ہوں۔ میں ایک نظم آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے حکم ہے کہ میرے شعراء جو دوست ہیں انہوں نے کہا کہ میں پہلی بار آیا ہوں تو وہ نظم آپ کی خدمت میں پیش کر دوں۔ اس سے پہلے میں دو تین شعر آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ صاحب خاص طور سے آپ کی دعائیں چاہتا ہوں۔ آج کرتا ہوں کہ تم نے، دیکھیں چیئرمین صاحبہ اور دیگر جو بیٹھی ہیں اور داد ملنا ہی ہے، بہت شکر گزار ہوں۔ عرض کرتا ہوں کہ تم نے دولت کا جو انبار بچا رکھا ہے، تم نے دولت کا جو انبار بچا رکھا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ بیکار بچا رکھا ہے۔ تم نے دولت کا جو انبار بچا رکھا ہے، میں سمجھتا ہوں یہ بیکار بچا رکھا ہے۔ بھوکے رہتے ہیں مگر اف بھی نہیں کرتے ہیں، بھوکے رہتے ہیں مگر اف بھی نہیں کرتے ہیں، ہم نے غربت تیرا معیار بچا رکھا ہے۔ بھوکے رہتے ہیں مگر اف بھی نہیں کرتے ہیں، ہم نے غربت تیرا معیار بچا رکھا ہے۔ اور یہ شعر میں ڈائٹ کے بہت ہی محترم ڈاکٹر ماجد دیوبندی صاحب کی نظر کرتا ہوں اور آپ سے اس شعر کے لیے دعائیں اٹھانا چاہتا ہوں۔ آپ چاہتا ہوں کہ ہم نے غربت تیرا معیار بچا رکھا ہے، ہم ولی اس کو سمجھ لیں تو برا ہی کیا ہے۔ کیا کہنا، ہم ولی اس کو سمجھ لیں تو برا ہی کیا ہے،
جس نے اس دور میں کردار بچا رکھا ہے. دیکھیں بہت ہلکے سے آپ شعر بہت اچھا شعر آپ کو سنایا تھا لیکن آپ نے بہت ہلکے سے سن لیا. پھر پیش کرتا ہوں عرض کرتا ہوں کہ ہم ولی اس کو سمجھ لیں تو برا ہی کیا ہے جس نے اس دور میں کردار بچا رکھا ہے. اور شعر پیش کرتا ہوں کہ میرے والد کی خدا عمر میں برکت کر دے. میرے والد کی خدا عمر میں برکت کر دے. ان کی تعلیم نے گھر بار بچا رکھا ہے. برکت کر دے. ان کی تعلیم نے گھر بار بچا رکھا ہے. ان کی تعلیم نے گھر بار بچا رکھا ہے. میرے پاس ایک نظم ہے 2-3 منٹ کی بڑی مختصر سی ایک نظم ہے. اس کا عنوان ہے صبر. وہ آپ کی خدمت میں پیش کر کے بھی اجازت چاہتا ہوں. دیکھیے سنیے دوستو اور صبر کے ساتھ سماعت کیجیے دوستو. آپ تشریف رکھیے 2 منٹ کے لیے. میں چاہتا ہوں کہ مجمع بہت خوبصورت ماحول بن گیا ہے. اصل میں مجھے اس لیے بلایا گیا تھا, میں سب سے چھوٹا شاعر ہوں, کہ جو ہمارے بہت بڑی ٹیم یہاں بیٹھی ہے ان کے لیے مشاعرے کا ماحول بن جائے. اور میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے بہت خوبصورت ماحول بنا دیا. میں نظم آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ خاموشی کے ساتھ آپ میری نظم سن لیں. جہاں آپ کو داد دینی ہے آپ رک نہیں پائیں گے اور آپ مجھے اپنی محبتوں سے نوازیں گے. عرض کرتا ہوں کہ ایک دن ایک غریب کا بیٹا اپنے والد سے پوچھے بیٹھا, کب تلک ایک روٹی بانٹیں گے, کب تلک دنیا ایسے کاٹیں گے. عید پر بھی پرانے کپڑے تھے, سب مجھے دیکھ دیکھ ہنستے تھے. سنگ بچے نہیں کھلاتے ہیں کہہ کے مفلس مجھے چڑھاتے ہیں. کب تلک ہم سہیں گے ظلم و ستم, کب کرے گا وہ ہم پہ رحم و کرم. سن کے والد کے اشک بہنے لگے اور بیٹے سے اپنے کہنے لگے, وقت مانا ہمارے ساتھ نہیں, فکر کی بھی تو کوئی بات نہیں. اس خدا کو تو مانتا ہے تو, امتحان کیا ہے جانتا ہے تو. پہلے مشکل میں ڈال دیتا ہے پھر خدا امتحان لیتا ہے. وہی بندہ تو خاص ہوتا ہے امتحان میں جو پاس ہوتا ہے. بہت شکریہ جی. میں پیش کرتا ہوں جی میں دوبارہ پیش کرتا ہوں کہ ایک دن ایک غریب کا بیٹا اپنے والد سے پوچھے بیٹھا, کب تلک ایک روٹی بانٹیں گے, کب تلک دنیا ایسے کاٹیں گے. عید پر بھی پرانے کپڑے تھے, سب مجھے دیکھ دیکھ ہنستے تھے. سنگ بچے نہیں کھلاتے ہیں کہہ کے مفلس مجھے چڑھاتے ہیں. کب تلک ہم سہیں گے ظلم و ستم, کب کرے گا وہ ہم پہ رحم و کرم. سن کے والد کے اشک بہنے لگے اور بیٹے سے اپنے کہنے لگے, وقت مانا ہمارے ساتھ نہیں, فکر کی بھی تو کوئی بات نہیں. اس خدا کو تو مانتا ہے تو, امتحان کیا ہے جانتا ہے, پہلے مشکل میں ڈال دیتا ہے پھر خدا امتحان لیتا ہے. وہی بندہ تو خاص ہوتا ہے امتحان میں جو پاس ہوتا ہے. صبر کو اختیار کر بیٹا, اس غریبی سے پیار کر بیٹا. صبر کیا شے ہے میں بتاتا ہوں, داستان صبر کی سناتا ہوں. میرے آقا بتا گئے سب کو, راہ جنت دکھا گئے سب کو. یاد رکھنا یہی حقیقت ہے, صبر کرنا بڑی عبادت ہے. دن گزارے ہیں آپ نے اکثر پیٹ پر اپنے باندھ کر پتھر. صبر سارے صحابیوں نے کیا, کربلا میں حسینیوں نے کیا. ہنسنے والوں کو تو بتا دینا, داستان صبر کی سنا دینا, اور کہنا کہ حق پہ مرتے ہیں ہم حسینی ہیں صبر کرتے ہیں. جی بھائی میں پیش کرتا ہوں کہ وہی بندہ تو خاص ہوتا ہے امتحان میں جو پاس ہوتا ہے. صبر کو اختیار کر بیٹا, اس غریبی سے پیار کر بیٹا. صبر کیا شے ہے میں بتاتا ہوں, داستان صبر کی سناتا ہوں. میرے آقا بتا گئے سب کو, راہ جنت دکھا گئے سب کو. یاد رکھنا یہی حقیقت ہے, صبر کرنا بڑی عبادت ہے. دن گزارے ہیں آپ نے اکثر پیٹ پر اپنے باندھ کر پتھر. سب سارے صحابیوں نے کیا, کربلا میں حسینیوں نے کیا. ہنسنے والوں کو تو بتا دینا, داستان صبر کی سنا دینا, اور کہنا کہ حق پہ مرتے ہیں ہم حسینی ہیں صبر کرتے ہیں. سن کے والد کی بات وہ بولا, صبر دے مجھ کو اے میرے مولا. شکر ہر پل ادا کروں گا میں, اپنا ہرگز گلا کروں گا میں, اپنا ہرگز گلا کروں گا میں. مفلسی سے ہی آؤ پیار کریں, کیوں نہ ہم صبر اختیار کریں. زندہ باد زندہ باد. واہ واہ واہ. دوستو جیسا میں نے عرض کیا تھا جناب وسیم غازی پوری, میڈم تھوڑی دیر